बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे। आपको पता है कि सीज फायर के लिए इस वक्त बातचीत चल रही है और ईरान ने अमेरिका की तरफ से आने वाले 15 जो नुकात थे अमेरिका ने जो पेश किए थे, ईरान ने उनको रद्द कर दिया है और इस वक्त एक नया मुतालबा उठाया गया है अमेरिका की तरफ से कि ईरान को इस सीज फायर में इन्वॉल्व किया जाए। तो आज हम बात करेंगे चाइना पर, चाइना को सीज फायर में इन्वॉल्व किया जाए। आज हम बात करेंगे कि क्या ईरान और इसराइल के दरमियान जारी जंग में चाइना सीज फायर करवाने में कामयाब रहेगा। चीजों पर बहुत ही तफसील से बात करेंगे। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। इससे पहले कि मैं वीडियो का आगाज करूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। अगर आप लोग भी अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर मेरे नंबर मौजूद है, इन पर मेरे से राब्ता कर सकते हैं। बहुत ही मुनासिब सी फीस के साथ मुकम्मल रहनुमाई दी जाती है और बाकी इन दोनों के अलावा मेरा कोई नंबर नहीं है, किसी और नंबर पर फीस ट्रांसफर मत करें। और अगर ऐसी कोई सिचुएशन बन जाती है तो काइंडली फिर बाद में मुझे कॉल करके ना तंग किया करें, क्योंकि मैं मेरे इन्हीं नंबर पर फीस ट्रांसफर करें और मेरे से एक मैसेज पर बात कर लें, मेरी वॉइस सुन लें, उसके बाद आप ट्रांसफर करें। तो चलें बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो आप लोगों के साथ बिटर रियलिटी शेयर करती हूँ कि सारी ये चीजें ऑल्दो हर पर्सन को पता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा एक अपनी बात को आगे ले जाने के लिए पिछली चीजों को रिपीट करना जरूरी हो जाता है। अमेरिका का इस वक्त कोई भी अलायंस नहीं बन रहा, ये सब हर एक को पता है। अमेरिका जिसको भी इस जंग में इन्वॉल्व करने की कोशिश कर रहा है और वो इस जंग में इन्वॉल्व नहीं हो रहे। देखें, गलती बुराई बहुत देर तक नहीं जलती है, ठीक है, और हर पर्सन को पता चल रहा है कि इस वक्त ज्यादती किसकी तरफ से हो रही है, कौन प्रॉब्लम क्रिएटिंग बन रहा है, कौन क्या कर रहा है, ये सारी चीजें पूरी दुनिया को पता। अच्छा जी, परेशान ना हो कि क्या हो गया, असल में लाइट ऑफ हो गई। आपको पता है पाकिस्तान है, लोड शेडिंग जो चलती रहती है। चलिए, इस वक्त अमेरिका का कोई भी अलायंस नहीं बन रहा और ये आप लोगों के साथ बहुत प्रडिक्शंस जो हैं वो मैं बहुत देर पहले शेयर कर देती हूँ, फिर वक्तन फवक्तन जब वो करीब आती हैं आपको रिमाइंड करती रहती हूँ। आप लोगों को याद होगा मैंने 8 नवंबर 2025 को आप लोगों के साथ पेशगोई शेयर की थी और जिसमें मैंने आप एक बात हुई थी, उस वक्त पाकिस्तान में मतनियात का स्कैंडल बहुत अरूज पे पहुंचा था और बात हो रही थी अमेरिका पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के लिए आ रहा है। तो मैंने उस वक्त आप लोगों को बताया था कि अमेरिका इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा, बल्कि अमेरिका को तो अपने घर में ध्यान देना चाहिए। अमेरिका तो के तो अपने हालात बहुत खराब होने वाले हैं। यहाँ पर मुझे दुनिया का बहुत बड़ा एहतजाज दिखाई दे रहा है, आवाम सड़कों पर दिखाई दे रही है और ये दुनिया का सबसे बड़ा एहतजाज होगा, ठीक है। ये मेरे अल्फाज से आप लोग वीडियो का मैं रेफरेंस दे देती हूँ, चेक कर लें। उसके अलावा फिर मैंने इसी चीज को 1 2026 को आप लोगों के साथ रिपीट किया था। फिर 12 जनवरी को जब मैंने सूरज ग्रहण की वीडियो दी थी, तो उस वक्त भी मैंने आप लोगों के साथ ये प्रेडिक्शन शेयर की थी और मैंने आपको बताया था कि ये ट्रंप के लिए एक मुश्किल दौर का आगाज हो चुका है। ट्रंप को यहाँ पर बहुत ख्याल करना चाहिए, अवाम उसके खिलाफ सड़कों पर आने वाली है। अभी उसने ईरान पर अटैक नहीं किया था जब मैंने आप लोगों को ये वीडियो दी थी, पेशगोई शेयर की थी। फिर 1 फरवरी को भी मैंने ये वीडियो रिपीट किया जब मैंने इस ट्रांजिट का, इस ग्रहण का ग्लोबल शिफ्ट पर बात की थी कि ग्लोबल शिफ्ट एक बहुत बड़ा नजर आ रहा है। पूरी दुनिया इस ग्रहण के असर में एक बार मुतासिर होगी। उसके बाद मैंने 25 मार्च को आपके साथ ये पेशगोई शेयर की थी। मैंने बताया था कि ये दुनिया जो है मुझे एक बहुत बड़े, तब मैंने आप लोगों को बताया था कि दुनिया में मुझे एक बहुत बड़ा शिफ्ट नजर आ रहा है। पूरी दुनिया इस ग्रहण से मुतासिर हो रही है, जिसमें मेरे पास कुछ मेजर कंट्रीज के चार्ट मौजूद है जिन पर मैं प्रेडिक्शन शेयर करती रहती हूँ और उनके बारे में मैंने आपको बताया था। 25 मार्च को दोबारा ये प्रेडिक्शन शेयर की थी। ये सारी चीजें बता रही हूँ इस वजह से कि अमेरिका में इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा एहतजाज हुआ, जिसमें
نو کنگ ڈے سیلیبریٹ کیا گیا تھا اور اس میں 80 لاکھ سے زیادہ لوگوں نے پروٹیسٹ کیا تھا. 3000 شہر اس میں انوالو ہوئے تھے. ہر ریاست، ہر ساحل پر یہ پروٹیسٹ ریکارڈ کروایا گیا. اور اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو یہ بھی بتا چکی ہوں، پریڈکشن کر چکی ہوں کہ 2026 سے اب ٹرمپ صاحب کے اقتدار کا ٹائم ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے. اب ان کے لیے ایک بڑی مشکل کھڑی ہو رہی ہے. یہی لوگ ان سے ان کی سیٹ کو واپس لیں گے. 2027 میں مجھے ڈونلڈ ٹرمپ اپنی اس کرسی پر دکھائی نہیں دیتے ہیں. تو میں یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ ہم لنک کرتے ہیں. دیکھیں پیش گوئیاں میں بہت پہلے شیئر کر دیتی ہوں، وہی بات کہ آپ لوگ بھول جاتے ہیں میرے سے پریڈکشن لے کے، اور دوسروں کی آپ کو یاد رہتی ہیں کیونکہ وہ میرے بار ریپیٹ ہوتی رہتی. میں بار بار ایک ہی چیز کا ڈنڈورا نہیں پیٹتی. اب ہم آج بات کریں گے ایران کے بارے میں، ہم بات کریں گے چائنا کے بارے میں. چائنا اس جنگ میں الائنس کے طور پر آئے گا، میڈیٹر کا رول پلے کرے گا. تو سب سے پہلے دیکھیں چائنا کا رول ہمیشہ سے بہت پازیٹیو رہا ہے. چائنا نے کبھی کسی کے لیے ڈسٹربنس کریٹ نہیں کی، کسی کو وار کی طرف نہیں ڈکیلا، اور ہمیشہ سے پیس ٹاک پہ بات کی ہے. جب یہ سیز فائر کی بات ہوئی تھی تو تب میں نے کلیئر کہا تھا کہ یہ پریشر ٹاک ہوگی، اور پریشر ٹاک میں ایران کو ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جائے گی، ایران پہ پریشر بنانے کی کوشش کی جائے گی، لیکن وہ بھی فی الحال مجھے اس پریشر میں نظر نہیں آ رہا. اور وہی چیز ہوئی. اب چونکہ امریکہ کے وہ نکات جو اس نے پیش کیے تھے، یا آپ دیکھیں جو شرائط پیش کی تھی، وہ تو ایران نے ماننے سے انکار کر دیا. اس وقت سب سے زیادہ مشکل میں جو چل رہے ہیں وہ امریکہ ہے. امریکہ کو فائنینشلی بہت بڑے کرائسس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب امریکہ نے اس میں چائنا کو انوالو کرنے کی کوشش کر لی ہے. چائنا نو ڈاؤٹ ہمیشہ سے پازیٹیو رہا ہے اور پازیٹیو رول ہی پلے کرے گا، لیکن چائنا ڈائریکٹ مجھے اس پیس ٹاک میں آتا انوالو ہوتا دکھائی نہیں دیتا. اس میں ڈائریکٹ جیسے کہ پاکستان ہو چکا ہے تو مجھے پاکستان کی انوالومنٹ اس میں زیادہ دکھائی دیتی ہے. باقی وہی بات کہ پاکستان انوالو ہوا لیکن ابھی تک کوئی بھی اس میں کامیابی حاصل نہیں کر سکا. اسی طرح چائنا کا جو مجھے رول ہے نا، اس میں بھی مجھے چائنا بہت بڑے لیول پر اس کی وجہ سے بھی کامیابی دکھائی نہیں دیتی ہے. ہاں جولائی 2026 کا ٹائم یہ جو ہے ٹاک چلے گی اور مڈ تک، یعنی کہ میں نے جیسے آپ کو کہا کہ جنگ تو شاید ہلکی پھلکی تھم جائے لیکن مذاکرات دیر تک چلیں گے، اور یہ بہت اچھا ٹائم ہے. یہاں پر سیز فائر ہو جانا چاہیے. اگر سیز فائر نہیں ہوتا، خدا نہ خواستہ ایسی کوئی صورتحال نہیں بنتی، تو مجھے یہ بہت مشکل حالات دکھائی دے رہے ہیں. اچھا خدا نہ خواستہ اگر اس وقت امن معاہدہ نہیں ہوتا ہے تو یہ جنگ میں نے آپ کو بتایا بہت لمبی چلے گی. مجھے ایک کوشچن یہ پوچھا گیا کہ یہ یہاں پر ایٹمی دھماکہ دیکھ رہی ہیں، تو سب سے پہلے تو میں دعا گو ہوں کہ اس ٹائم پر یہ سیز فائر رک جائے، ورنہ جتنا تباہی دیکھ رہی ہوں میں نہیں چاہتی. میری دعا ہے کہ رک جائے، اور آپ لوگوں سے بھی میری یہی ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی آپ لوگ بھی دعا کریں کہ سیز فائر ہو جائے، کیونکہ حالات آگے اس سے ورس ہونے جا رہے ہیں. دوسرا سیز فائر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مجھے ایٹامک انرجی کے لحاظ سے پرابلم دکھائی دیتے ہیں، اور میں نے کہا تھا ایران ایٹامک انرجی سے باز نہیں آئے گا. اور یہ میں آپ کو کافی دن پہلے بھی پریڈکشن ایک دے چکی ہوں. میں نے آپ کو بتایا کہ جی میں اب آپ کو بتاؤں گی کہ یہ ٹائم کب. تو آج کی ویڈیو میں جسٹ مختصر سے آپ کو بتا دیتی ہوں، اس میں مزید ڈیٹیل میں ورک آؤٹ کر کے بتاؤں گی. مجھے لگتا ہے کہ جولائی 2026 سے 2027 تک ایران ایٹامک جو ٹیسٹ ہے وہ ضرور کرے گا. ایران باز آنے والا نہیں ہے، ایران کرے گا، اور یہ ایران کا بھی حق ہے. اگر امریکہ ایٹامک پاور ہو سکتا ہے تو ایران کا بھی حق ہے. ہر ایک کو حق ہے اپنا ڈیفینس کرنے کا. یا تو امریکہ اس کو ضائع کر دے، ادروائز ایران کو جو ہے وہ کرنے دے. اس پہ کیوں پابندیاں لگائی جا رہی ہیں؟ بہرحال یہ گنڈا گردی اب امریکہ کی بہت دیر تک نہیں چلنے والی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی نہیں چلنے والی ہے. اور میں یہ 2025 میں ہی پریڈکشن دے چکی ہوں کہ 2026 کا سال جو ہے سن کا سال ہے اور مشرق کا رائز ہے.
मगरिब का फॉल है। तो बाकी इंशाल्लाह ताला ये हम अपनी आंखों से देखेंगे, वक्त इन चीज़ों को साबित करेगा और यही करें कि ये सीज़ फायर हो जाए, क्योंकि मैं खुद इसके सिलसिले में बहुत परेशान हूँ। इस पर मैं जितनी तबाही परेशानी देख रही हूँ आने वाले दिनों में, मैं चाहती हूँ कि ये चीज़ें यहाँ पर थम जाएँ, कहीं ऐसा ना हो कि वाक़ई हम वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ मूव कर जाएँ। तो ये एक मुख्तसर सी वीडियो है जिसमें मैंने आप लोगों के साथ चाइना का रोल शेयर किया। चाइना इंशाल्लाह अच्छा रोल प्ले करेगा, लेकिन डायरेक्ट टॉक में नहीं आएगा और उनकी सर्विसेज भी बहुत ज़्यादा काबिल कबूल नहीं रहेंगी। अमेरिका को कोई नया पॉइंट उठाने का मौका भी मिल सकता है। बहरहाल दुआ तो यही है कि यहाँ पर ये चीज़ें रुक जाएँ, क्योंकि अमेरिका को भी पता चल रहा है कि इस वक़्त उनके लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ तबाही और बर्बादी है। तो इस मुख्तसर सी वीडियो के साथ ही आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी, फ़िलवक़्त के लिए इतना ही। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। अपना और अपने प्यारों का बहुत सा ख़्याल रखिएगा और मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।